अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड, आज हम इस वीडियो में जर्मन स्पीकिंग बोहेमियन नॉवेलिस्ट फ्रांज काफ्का का फेमस और इम्पोर्टेंट नोवेला डिस्कस करेंगे। सबसे पहले हम राइटर की बात करते हैं। फ्रांज काफ्का एक जर्मन स्पीकिंग बोहेमियन नॉवेलिस्ट और शॉर्ट स्टोरी राइटर थे जो कि 20वीं सेंचुरी के लिटरेचर में इम्पोर्टेंट फिगर माने जाते थे। ये राइटर 1883 बोहेमिया ऑस्ट्रिया हंगरी में पैदा हुए और 1924 में इनकी डेथ हो गई। अब हम स्टोरी की तरफ आते हैं। द मेटामॉर्फोसिस। मेटामॉर्फोसिस का मतलब है कि चेंज्ड, मतलब ट्रांजिशन कि फॉर एग्जांपल कैसे कैटरपिलर बटरफ्लाई में चेंज हो जाता है। हमारे पास मेन कैरेक्टर हैं ग्रेगर साम्सा। ग्रेगर साम्सा हमारा सबसे मोस्ट इम्पोर्टेंट और सेंट्रल कैरेक्टर है। ये एक ट्रैवलिंग सेलमैन है टेक्सटाइल कंपनी में और ये 15 साल से यहाँ जॉब कर रहा है और 5 साल से इसने कोई छुट्टी नहीं ली। सेकंड नंबर पे हमारे पास आ जाती हैं ग्रेटी साम्सा। ग्रेटी साम्सा ग्रेगर साम्सा की सिस्टर है और अपने ब्रदर के साथ बहुत ज़्यादा अटैच्ड है। और तीसरे नंबर पे हमारे पास आ जाते हैं मिस्टर साम्सा। मिस्टर साम्सा ग्रेगर साम्सा के फादर हैं और हमें इस स्टोरी में फादर और सन का रिलेशनशिप देखने को मिलता है। उसके बाद हमारे पास आ जाती है मिसिस साम्सा। मिसिस साम्सा ग्रेगर साम्सा की मदर हैं और ये अपने बेटे के साथ बहुत ज़्यादा अटैच्ड है और बेटा भी इनके साथ बहुत ज़्यादा अटैच्ड है और अपने फादर को हेट करता है, जिसकी वजह से हमें इडिपस कम्प्लेक्स देखने को मिलता है इस स्टोरी में। इसके बाद हमारे पास आ जाते थे ऑफिस मैनेजर। ये भी एक इम्पोर्टेंट कैरेक्टर हैं। ये एक ऑफिस मैनेजर हैं और उसके ग्रेगर साम्सा के ऑफिस के, जो कि सबसे पहले विजिट करते हैं घर पे इसकी ट्रांजिशन के बाद। और इस करैक्टर के ज़रिए हमें मार्क्सिज्म की फ़िलॉसफी भी देखने को मिलती है। और इसके बाद हमारे पास आ जाती है द चार वुमेन। ये एक माइनर करैक्टर है। ये ओल्ड वुमेन सर्वेंट है ग्रेगर साम्सा के घर और इसके ऊपर ग्रेगर के चेंज होने का कोई असर नहीं होता। ये ग्रेगर से हंसी मजाक करती हैं और ग्रेगर को द ओल्ड डंग बीटर कह के पुकारती हैं। उसके बाद हमारे पास आ जाते हैं द बॉर्डर। ये इनके किराएदार हैं जो 3 होते हैं। ग्रेगर के चेंज होने के बाद आते हैं घर और ग्रेगर की वजह से घर से चले जाते हैं और अपना रेंट भी पूरा पे नहीं करते। अब हम आते हैं स्टोरी की तरफ। ग्रेगर स्टोरी का मेन कैरेक्टर है जो एक दिन सुबह उठा और उसने क्या देखा कि वो एक बड़े से कॉकरोच बन गया है। जैसा कि इस नवेला की फेमस स्टार्टिंग लाइंस हैं, ग्रेगर साम्सा एक दिन सुबह अजीब सा ख्वाब देखकर उठा और उसने क्या देखा कि वो एक बड़े से कॉकरोच में चेंज हो गया है, एक बड़ा सा कॉकरोच। इसने अपनी बॉडी को देखा और वो समझ गया कि जो ख्वाब इसने अभी देखा था वो सच हो गया है। इसने रूम के चारों तरफ देखा और कोशिश की कि उसे अपने कपड़े मिल जाएं ताकि वो जॉब पे जा सके। ये एक ट्रैवलिंग सेलमैन का काम करता है और इसने 5 साल से कोई छुट्टी नहीं ली, लेकिन आज ही उठ नहीं सका। अलार्म भी बज गया, वो 5 बजे की ट्रेन भी मिस हो गई। ग्रेगर विंडो से बाहर देखता है, मौसम अच्छा नहीं होता, थोड़ा सा सैड फील करता है, वापस सोना चाहता है लेकिन ये सो नहीं पाता क्योंकि वो अपनी न्यू बॉडी में अनकंफर्टेबल सा फील कर रहा होता है। अभी भी इसे अपनी जॉब, अपने बॉस और अपनी फैमिली की फ़िक्र है क्योंकि ये घर में सिंगल पर्सन है जो घर को सपोर्ट करता है। इसकी फैमिली के ऊपर कर्ज भी है जिसकी वजह से ये जॉब करता है। इतने में इसकी माँ ने दरवाज़ा नॉक किया और कहा, ग्रेगर तुम अभी तक उठे क्यों नहीं। इसे अंदर अच्छा सा फील हुआ कि अब माँ आ गई है, कुछ करेगी। तभी बाहर से इसके पापा और इसकी सिस्टर भी आ गई और नॉक करने लगे, ग्रेगर दरवाज़ा खोलो, दरवाज़ा खोलो। ये उठ नहीं पा रहा था। ये फील कर रहा था कि एक बार ये उठ जाए तो ये बेटर फील करेगा क्योंकि ये न्यू बॉडी को कंट्रोल करना थोड़ा मुश्किल था, लेकिन इसने फिर भी उठने की कोशिश की। काफ़ी देर हो गई इसे ये सब कुछ करते हुए, लेकिन कुछ नहीं हुआ। रूम के बाहर से पता चल रहा था कि अंदर कोई प्रॉब्लम है। तभी इसका बॉस आ गया इसके ऑफिस से और ग्रेगर नीचे कारपेट पे गिर गया। ग्रेगर को अंदर से पता चल गया कि बाहर लोग जमा होना स्टार्ट हो गए हैं। इसे रोना सा आ रहा था क्योंकि वो डोर नहीं खोल पा रहा था। बाहर इसकी माँ परेशान थी कि क्या हो गया है इसके बेटे को, जल्दी से डॉक्टर को बुलाओ, डॉक्टर को बुलाओ। इसने खुद ही डोर ओपन करने की एक और कोशिश की और इस मरतबा इसने डोर खोल लिया, लेकिन जब उसने दरवाज़ा खोला तो बाहर खड़े लोग इसे देखकर परेशान हो गए क्योंकि ग्रेगर एक कॉकरोच में तब्दील हो चुका था। आप समझ सकते हैं कि इन पे क्या गुजरी होगी। सारा दिन रोना धोना, समझ में नहीं आ रहा था उनको कि क्या हुआ है और कैसे हुआ है। नेक्स्ट डे जब ग्रेगर उठा, इसने देखा कि इसकी फैमिली ने इसके डोर के बाहर
دودھ اور بریڈ رکھتی ہیں تاکہ وہ کھا لے۔ اس نے کھانے کی کوشش کی لیکن وہ کھا نہیں سکا کیونکہ وہ دودھ جو کبھی اسے اچھا لگتا تھا اب اسے اچھا نہیں لگ رہا تھا۔ اسے پریشانی ہونے لگی کہ اس کی فیملی میں پہلے پرابلم کم تھی، جب یہ آ گئی ہے۔ یہ رونے لگا۔ اب اس نے سارا دن رینگ رینگ کے کمرے میں گزارا۔ جب اگلی صبح اس کی بہن نے دیکھا کہ جو دودھ اور بریڈ اس کے کھانے کے لیے رکھی تھی وہ خراب ہو چکی ہیں تو اس نے اسے وہ لا کے دیا جو وہ کھا سکتا تھا۔ اس کی بہن جب بھی روم میں آتی وہ خود کو چھپا لیتا تاکہ وہ ڈرے نہیں۔ اس کی فیملی اس کے بارے میں پیچھے سے باتیں کرنے لگی۔ وہ سمجھتے تھے کہ یہ سمجھ نہیں سکتا ہماری باتوں کو، لیکن گریگر سمجھتا بھی اور سنتا بھی۔ وہ ایک دن بات کر رہے ہوتے ہیں کہ ان کے کک نے کام کرنے سے منع کر دیا ہے۔ اس کے فادر تبھی چلا کے بولے کہ پہلے پرابلمز کم ہیں، جب یہ نئی مصیبت آ گئی ہے۔ اس کو رونا آ رہا تھا، وہ اپنی فیملی کے لیے کچھ نہیں کر پا رہا تھا۔ اس کی بہن اس کا روم تو صاف کر دیتی لیکن اس کی پہلے جیسی بہن نہیں رہی تھی۔ اس کا بیہیویئر چینج ہو گیا تھا۔ ایسے ہی ایک ماہ گزر گیا اور اس کا بیہیویئر مزید خراب ہوتا گیا۔ اس کے ماں باپ ابھی بھی اس سے پیار کرتے تھے کیونکہ وہ ان کا بیٹا تھا۔ پھر 2 ماہ بعد اس کی ماں اس کے کمرے میں آئی اور اس کے روم کا فرنیچر باہر نکالنے لگی۔ وہ ڈر گیا اور بہت دکھی ہوا کہ وہ ایسا کیوں کر رہے ہیں کیونکہ وہ اسی فرنیچر کے ساتھ بڑا ہوا ہے۔ اب اس کے فادر کام کرنے لگے تھے اور ماں نے سٹیچنگ کرنا سٹارٹ کر دی تھی، اور بہن جو تھی گریٹی اس نے سیلز گرلز کی نوکری سٹارٹ کر دی تھی۔ وہ اپنی لائف میں بزی رہتے اور گریگر پر توجہ نہ دیتے، جس کا گریگر کو بہت برا لگتا۔ ایک دن اچانک گریگر نے غلطی سے گریٹی کو پریشان کر دیا تو اس کے فادر نے غصے میں آ کر سیب مار کے اسے زخمی کر دیا، جس کی وجہ سے گریگر کو چوٹ آ گئی۔ ایک دن اس کے گھر والوں نے پیسوں کی خاطر کرایہ دار رکھ لیے اور سارا اسپیئر فرنیچر اس کے روم میں پھینک دیا، جس کی وجہ سے گریگر کو بہت برا لگا۔ اور ان کرایہ داروں کی کچھ حرکتیں ایسی تھیں کہ وہ اس کی بہن کو زیادہ بھاؤ دیتے اور اس کے زیادہ قریب رہتے، اور اس کی بہن کو ان کی کمپنی میں رہنا بھی اچھا لگتا تھا، لیکن گریگر کو یہ دیکھ کر بہت غصہ آتا۔ ایک دن گریگر کی حرکتوں کی وجہ سے وہ کرایہ دار مکان چھوڑ کے چلے گئے اور کرایہ بھی نہیں دیا۔ آخر اس کی بہن بول دیا کہ مجھے اس گندے کیڑے کے ساتھ نہیں رہنا، مجھے اس سے چھٹکارا چاہیے۔ ہم لوگوں نے جتنا کر سکتے تھے اتنا کیا، لیکن اب مزید نہیں، اگر اور کریں گے تو ہم بھوکے مر جائیں گے۔ یہ اکیلے میں بیٹھ کے باتیں کر رہے ہوتے ہیں کہ اس کے فادر بولتے ہیں چپ کر جاؤ، کوئی نہیں، کوئی رستہ نکل آئے گا۔ پھر اس کی بہن چلا کر بولی نہیں پاپا، وہ کوکروچ نہیں سمجھے گا کہ ہم پہ کیا گزر رہی ہے، وہ میرا بھائی نہیں ہے، اگر ہوتا تو اب تک چلا جا چکا ہوتا، کیونکہ ہم ہیومن بینگز ہیں اور ہم کیڑوں کے ساتھ نہیں رہتے۔ گریگر نے یہ بات سن لی اپنی بہن کی اور چپ چاپ رینگتے ہوئے اپنے کمرے میں چلا گیا۔ گریگر ساری رات اپنی فیملی کے بارے میں سوچتا رہا اور وہ مر گیا کیونکہ وہ پہلے سے ویک تھا اور انجرڈ بھی تھا۔ اس کے مرنے کے بعد جب اس کی فیملی کو پتہ چلا تو وہ بہت زیادہ خوش ہوئے اور ان کو تھوڑا سا دکھ بھی ہوا، لیکن سب نے کام سے چھٹی لے کر ٹرپ کے لیے نکل گئے اور سکون کا سانس لیا کہ اب ان کے اوپر مزید برڈن نہیں ہے۔ اب ان کو اپنا فیوچر برائٹ نظر آتا ہے۔ اس ٹرپ کے اینڈ پہ سب سے پہلے گریٹی کھڑی ہوتی ہیں، وہ بہن جو اپنے بھائی کے بغیر نہیں رہ سکتی تھی، وہ اب کتنا خوش ہے اپنے بھائی کے بغیر۔ یہاں پر ناول کی اینڈنگ ہو جاتی ہے۔ تھینک یو فار واچنگ دس ویڈیو اینڈ پلیز سبسکرائب دس چینل۔ اللہ حافظ۔